बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं डीडीपी एनालिटिका। कल जब प्राइम मिनिस्टर ने पार्लियामेंट से कॉन्फिडेंस का वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लिया, जिसका कि पहले से तरदीद की जाती रही, लेकिन गालिबन उनको मशवरा दिया गया मुख्तलिफ इंटरेस्टेड पार्टीज़ की तरफ से कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ले लेना ज़्यादा बेहतर है, इस वजह से कि अगर आप सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स को डिफाई कर रहे हैं तो उसमें फिर आपके हाथ मजबूत होंगे अगर पार्लियामेंट का कॉन्फिडेंस आपके पास होगा। लिहाजा वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेने के बाद जो तकारीर वहाँ पे की गई, वो सवाए इसके कि उसमें अदालतों की तजलील की गई, ख़ास तौर पे सुप्रीम कोर्ट की, उसके अलावा उसमें कोई ख़ास चीज़ नज़र नहीं आई। यूं लगता था कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेने के बाद प्राइम मिनिस्टर अपने आप को बहुत ज़्यादा पुरएतमाद समझते हैं। इसी तरह बाकी के उनके जो फॉलोअर्स हैं या उनकी अपनी पार्टी के लोगों को समझते हैं कि अब मैदान हमने मार लिया। लिहाजा उनकी बातचीत, उनकी तकारीर वो शर्अंगेज़ी से भरपूर थी, भरी पड़ी थी। उसमें सबसे ज़्यादा अफसोसनाक जो बात की वो ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि 3 जज उनके खिलाफ हमें एक्शन करना है, इस वजह से कि वो पीटीआई के सहूलतकार बने हुए हैं। वैसे तो इनमें से सारे ये बात करते रहे कि ये जजेस जो हैं ये किसी एक पार्टी को फेवर करने के लिए ये सारी भाग दौड़ कर रहे हैं, वरना ये फुल कोर्ट बना देते। फुल कोर्ट बनाना या ना बनाना वो अपनी जगह पे एक अलहदा इशू है, लेकिन आइन की रूह से 90 दिन में इलेक्शन कराना, उसका फुल कोर्ट से क्या ताल्लुक है? क्या फुल कोर्ट या बाकी जो जजेस थे उनमें से जिसने भी अगर कोई इत्तफाक नहीं किया तो वो इस चीज़ पे इत्तफाक नहीं हुआ कि वो समझते थे कि जी सुओ मोटो नोटिस नहीं लिया जा सकता या नहीं लेना चाहिए था। इसके अलावा ये तो किसी ने कहा ही नहीं कि 90 दिन में इलेक्शन नहीं होना चाहिए। सो वो इलेक्शन की जो जिम्मेदारी है हुकूमत की, उसकी बात नहीं करते, लेकिन वो अपनी बात के फुल कोर्ट होता, यानी जो फुल कोर्ट में बाकी जजेस जो बाहर हैं, जो नहीं बैठे अभी, उनके बारे में एक इतना मजबूत इंप्रेशन क्रिएट कर दिया गया है कि वो पीएमएलएन के जजेस हैं, क्योंकि इन्होंने जितनी शिद्दत से मुतालबा किया है उन जजेस को बिठाने का, उससे लगता है कि इनको पूरी तरह यकीन है कि वो इनकी खिदमत करेंगे, इनकी फेवर का कोई जजमेंट देंगे। नतीजा ये कि आइंदा उनके फैसले जो हैं वो हमेशा मशकूक भी रहेंगे और मुतनाज़ा भी रहेंगे। लेकिन कमिंग बैक टू जो ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि ये सहूलतकार हैं पीटीआई के, आप ज़रा इमेजिन करें अगर पीटीआई के हक में फैसला होता है कि आप इलेक्शन कराएं तो पीटीआई को कोई फ़ायदा पहुंचता है, ये नहीं पहुंचता, लेकिन क्या आप उनको हक नहीं देना चाहते इस मुल्क की उस आबादी को जो पंजाब की आबादी है, ये केपीके की आबादी है? आप इन लोगों को, जो पाकिस्तान के लोग जिनका हक है कि उनके मुंतखब नुमाइंदे पार्लियामेंट में हो, असम्बली में हो, उनको आप हक नहीं देना चाहते। पहले ही जो नेशनल असम्बली है आपकी वो अधूरी है। उसमें हर दफ़ा कहा जाता है, जब कहते हैं कि अधूरी, तो कहते हैं जी कि किसने अधूरी की? ये पीटीआई थी जो कि इस्तीफे दे के गई। इस्तीफे दे के गई तो 1 साल आपका काम था या इस्तीफे मंजूर करके बाई इलेक्शन कराते। बाई इलेक्शन आपने नहीं कराए और इस्तीफे भी लटका के बैठे रहे आप। सो जो गंद आपने पैदा किया, जो गंदगी पैदा की, जो खेल आपने खेला, जो बेईमानी और मुनाफिकत पे मबनी था, वो सबको नजर आ रहा है। अब यहां पे जब आपने कहा कि जी सहूलतकार, जजेस को सहूलतकार कहा, तो उसके साथ ये भी इल्ज़ाम लगाया कि इन्होंने पार्लियामेंट की तौहीन की है। अब जो ख़तरनाक सूरत हाल डेवलप हो रही है वो हुकूमती सर्कल्स में ये बात हो रही है कि जो इस्तेहकाक कमेटी है पार्लियामेंट की, उसने इन 3 जजेस को कहा है कि वो पेश हों
پارلیمنٹ کے سامنے، استحقاق کمیٹی کے سامنے، جو لازمن نہیں ہوں گے، کیونکہ آرٹیکل 68 یہ کہتا ہے کہ آپ کسی بھی جج کو نہ تو پیش کر سکتے ہیں، نہ ہی اس کے بارے میں اس کے کانڈکٹ کو وہاں ڈسکس کر سکتے ہیں۔ سو یہ ایک ایسی صورت بن گئی جو کہ پارلیمنٹ کی تقریروں سے نظر آ رہا ہے کہ کنفرنٹیشن بڑھانے کی طرف جا رہے ہیں، کیونکہ الیکشن نہیں کرانے۔ دوسری طرف یہ ہے کہ ایک سیکنڈ ٹریک چلا جس پہ آپ نے بات چیت شروع کی۔ ہر بندہ ان میں سے یہ کہتا رہا کہ کیا سپریم کورٹ کا کام ہے یہ بات چیت کروانا یا اس طرح کی، حالانکہ انہوں نے یہ تو نہیں کہا۔ چیف جسٹس نے کل کی ہیئرنگ میں یہ بار بار کہا کہ ہم پولیٹیکل پارٹیز کو مجبور نہیں کر سکتے کہ وہ مذاکرات کریں، ہم نے تو تجویز دی تھی کہ آپ اپنے معاملات کر کے، اور یہی بات راجہ پرویز اشرف نے کی کہ جناب سیاستدانوں کو عدالتوں میں نہیں جانا چاہیے، سیاستدانوں کو سیاسی معاملات جو ہیں وہ باہر طے کرنے چاہیے، باہر آپ طے نہ کریں، عدالت میں جائے تو آپ کہیں جی عدالت کا کام نہیں ہے، یہ آئین سے آپ پھر گئے اور عدالت کے اوپر آپ اعتراض کر رہے ہیں۔ اب ان چیزوں کو اگر دیکھیں تو لگتا یہ ہے کہ یہ جو مذاکرات ہیں یہ بھی نتیجہ خیز نہیں ہوں گے۔ جو کل کی بات چیت ہم نے سنی جہاں شاہ محمود قریشی صاحب نے بریفنگ دی، بات کی، اسے لگتا تھا کہ وہ جولائی کے مہینے میں الیکشن کروانے کے لیے تیار ہے، حالانکہ وہ بھی ڈیٹ ہے، کیونکہ جولائی کے مہینے میں اگر الیکشن ہوتے ہیں تو یہ جو اسمبلیاں جن کی کیئر ٹیکر جن کے لیے لگائے گئے پنجاب وغیرہ میں، ان کی مدت تو اپریل میں پوری ہو جاتی ہے، ان کی مئی جون جولائی 3 مہینے تک کی ایکسٹینشن کیسے ہوگی؟ آئین میں تو کوئی جگہ ہی نہیں، ان کی گنجائش نہیں ہے۔ سو کمپلیکیشنز بہت ہیں، لیکن حکومت ان کو ریزالو کرنے کی بجائے کہ آئین کے تحت یہ سارے معاملات طے کیے جائیں، وہ اس چیز پہ مصر ہیں کہ انہوں نے سپریم کورٹ کو اس کی ڈیفائنس کرنی ہے، سپریم کورٹ کی ججمنٹ نہیں ماننی۔ پرائم منسٹر نے اپنی تقریر میں کل واضح کہا کہ ہم تو صرف 4-3 والا فیصلہ مانتے ہیں، ہم یہ 3 ججوں والا فیصلہ نہیں مانتے۔ حالانکہ بڑا واضح ہے کہ یہ 3 جج جو ہیں یہی تھے جنہوں نے کیس سنا، وہ باقی جو 4-3 والے تھے ان میں سے 2 جج وہ جن کا یہ کہتے ہیں کہ ان کو انکلوڈ کریں، وہ تو شامل ہی نہیں ہوئے اس میں، انہوں نے تو ہیئرنگ میں حصہ ہی نہیں لیا۔ سو اس وجہ سے یہ سارے اوچھے ہتھ، غلط قسم کے بہانے اور کنفرنٹیشن بڑھے گی۔ آپ سوچئے ملک کی سب سے اعلیٰ عدالت کے ساتھ اگر پارلیمنٹ ہیڈڈ بائی شہباز شریف اگر ایک کنفرنٹیشن ہوتی ہے تو ملک کے معاملات چلیں گے کیسے؟ اسی طرح نیگوسیشنز کا ڈرامہ آپ نے رچایا، اور اگر آپ مخلص نہیں ہیں جیسا کہ آپ کی باتوں سے لگتا ہے، آپ کہتے ہیں کہ جی ہمیں کوئی مجبور نہیں کر سکتا بات چیت پہ، تو بات چیت تو ناکام ہوگی۔ یہ سارا کچھ ہوتا رہے، لیکن کیا آپ کو حق حاصل ہے کہ جس ووٹ کو عزت دو کی بات آپ کرتے رہے کہ ووٹ کو عزت دو، جس ووٹ کے لیے آپ نے الٹیمیٹلی عوام کے پاس جانا ہے، آج اسی عوام کے حق کو آپ اس کو سلب کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، آپ اس حق کو دینا نہیں چاہتے۔ یہ انتہائی افسوس کی بات ہے۔ کبھی ہم نے سوچا بھی نہیں تھا کہ ملک چلانے والے اس حد تک گر جائیں گے اپنے ذاتی مفادات کے لیے کہ نہ وہ ملک کی عدالتوں کی توقیر چھوڑیں گے اور نہ ہی عوام کے حقوق کی کوئی پرواہ کریں گے۔ یہ منہ زور قسم کے لوگ جو بیٹھے ہیں، انہوں نے ملک کے ہر طرح کے اصول، قوانین، اخلاقیات اس کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت دے، لیکن عوام کو ان کے عزائم ذہن میں رکھنے چاہیے، کیونکہ عوام کی طاقت سے ہی ان کے عزائم بالآخر ناکام بنائے جائیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔